अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं आपका होस्ट अब्बास। आप देख रहे हैं हॉरर स्टोरीज़ बाय अब्बास। आज की स्टोरी मुझे डॉक्टर फहाद ने भेजी है, जो एक मुर्दा खाने की स्टोरी है। इस उम्मीद के साथ कि आप सब खैरियत से होंगे और इस दुआ के साथ कि आप जहां भी हों खुश हों, कोई परेशानी कोई गम ना हो आपकी लाइफ में। तमाम बीमारों को अल्लाह पाक शिफाए कामिला अता फरमाए। जो इस दुनिया से रुखसत हो गए हैं, परवरदिगार उनके दर्जात बुलंद फरमाए और जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए, आमीन। तो शुरू करते हैं इन्हीं दुआओं के साथ आज की स्टोरी शुरू करने से पहले हमेशा की तरह एक हम्बल रिक्वेस्ट, आयतल कुर्सी, नादे अली, ये जो भी कलाम खुदा आपको याद हो इसका विर्द करें और ख़ुद का हिसार बांध लें ताकि आपको डर न लगे। अस्सलाम वालेकुम अब्बास भाई, मेरा नाम डॉक्टर फहाद है और ये एक सच्चा इंसिडेंट है जो मैं आपसे शेयर करूँगा। ये मैंने ख़ुद फेस किया है। रात के सन्नाटे में कराची का सबसे बड़ा मुर्दा खाना, जिसका नाम मैं आपसे शेयर नहीं कर सकता, इसके लिए माज़रत ख्वाह हूँ। मुझे इसे ज्वाइन किए तकरीबन 2 साल हो चुके थे जब मैंने अपनी ज़िंदगी का ये ना भूलने वाला इंसिडेंट फेस किया था। खैर, मुर्दा खाना वो जगह है जहाँ हम जैसे ही इंसान होते हैं, बस हमारे और इनके दरमियान इतना फ़र्क है कि हम रूह के साथ इस ज़मीन पर बसते हैं और उनकी रूह आलम अरवा में पहुँच चुकी होती है और उनके बेजान जिस्म मुर्दा खाना में आखिरी आरामगाह में जाने से पहले रखे जाते हैं। मुर्दा खाने में दिन में लोगों की आमदोरफ़्त रहती है, मगर रात में मामला बिल्कुल इसके बरक्स हो जाता है। मुर्दा खाना रात में वीरान और पुरअसरार जगह लगता है और इसकी गहरी खामोशी जिस्म में सरसराहट पैदा कर देती है। मुर्दा खाना की सड़क पर चंद गली की बत्तियों की मध्यम रोशनी होती है और हवाएं किसी अनजान सनगोशी की तरह चलती महसूस होती हैं। मुर्दा खाने की दीवारों पर नमी और अंधेरे अजीब सी दहशत तारी किए रखते हैं। मैं इस मुर्दा खाने में आने से पहले एक और मुर्दा खाने में ड्यूटी कर चुका था। यहाँ काम करने वाले अक्सर लोग मुझे कहते थे कि डॉक्टर साहब, रात के वक्त यहाँ अजीबो गरीब आवाज़ें आती हैं, कभी हंसी की, कभी कर्राहों की और कभी किसी के कदमों की चाप सुनाई देती है, मगर जब देखो तो कुछ भी नहीं होता। मैंने 2 साल पहले इस मुर्दा खाने को ज्वाइन किया था। इस मुर्दा खाने में मैंने हाल ही में रात की शिफ्ट ज्वाइन की थी। मुझे ऐसी बातों पर यकीन नहीं था जो मुझे मेरे साथ ड्यूटी पर मामूर लोगों ने बताई थी। मैंने साइंस पढ़ी है, डॉक्टर हूँ, तो मुझे इन बग़ैर लॉजिक की बातों पर यकीन नहीं आता था और भूत प्रेत की कहानियों को मैं फजूल समझता था। अल्हम्दुलिल्लाह मैं मुस्लिम हूँ और कुरान में मौजूद है इन मखलूक़ात के बारे में, तो एज़ मुस्लिम ये बात मेरे ईमान का हिस्सा है, लेकिन फिर भी पता नहीं क्यों मैं इन बातों पर यकीन नहीं रखता था। फिर एक रात ऐसा वाक़या हुआ जिसने मेरे नज़रिए को ही हिला कर रख दिया। वो एक मनहूस रात थी अब्बास भाई। रात के 2 बज रहे थे। मैं मामूल के मुताबिक अपनी ड्यूटी पर मामूर था और मेरे साथ 2 गार्ड भी अपनी ड्यूटी निभा रहे थे। उस रात एक लाश जो पोस्टमार्टम के लिए आई हुई थी, लैब में मैं उसका पोस्टमार्टम कर रहा था, जो एक एक्सीडेंट हादसे में हलाक होने वाले नौजवान की लाश थी, जिसकी एज तकरीबन 20 से 22 साल लग रही थी। इसकी पोस्टमार्टम रिपोर्ट मुझे मुकम्मल करके पुलिस स्टेशन में सबमिट करवानी थी। मैं काम कर ही रहा था कि अचानक बिजली चली गई। पूरा मुर्दा खाना घुप अंधेरे में डूब गया। लाइट का जाना कोई नई बात नहीं थी। कराची में लोड शेडिंग के बाइस कई घंटों तक लाइट का ना होना आम सी बात है। सबसे पहले मैंने गार्ड को आवाज़ लगाई, पर कोई रिप्लाई नहीं आया। अक्सर गार्ड रात में गप्पे लगाने में इतने मदहोश हो जाते हैं कि इनको किसी की कोई खबर नहीं होती थी।
خیر میں اکیلا تھا اور ایسا ہونا ہمارے لیے عام سی بات تھی، تو میں نے موبائل کی ٹارچ آن کی اور اس کی روشنی میں جنریٹر چلانے کے لیے پوسٹ مارٹم ایریا سے باہر نکلنے کے لیے دروازے کی طرف بڑھنے لگا۔ جیسے ہی میں دروازے تک پہنچا، پیچھے سے کسی کے چلنے کی آواز آئی۔ میں فوراً پلٹا، مگر وہاں کوئی نہیں تھا۔ ایک لمحے کے لیے دل میں خوف ابھرا اور دھڑکن اتنی تیز ہو گئی کہ مجھے خود کی دھڑکن کی آواز کلیئر سنائی دے رہی تھی، مگر میں نے خود کو تسلی دی کہ یہ سب میرا وہم ہوگا، اور ویسے بھی مجھے ان باتوں پر کچھ خاص یقین نہیں تھا۔ خیر میں نے دروازے کو کھولنے کے لیے جیسے ہی ہاتھ بڑھایا، عباس بھائی لگا کوئی میرے بالکل پیچھے کھڑا ہو۔ میں نے فوراً پلٹ کر دیکھا، پر کوئی نہیں تھا۔ میں نے آیت الکرسی پڑھی اور جیسے ہی میں نے دوبارہ دروازہ کھولنے کے لیے ہاتھ بڑھایا، پیچھے سے ایک سرد سانس کی لہر میری گردن پر محسوس ہوئی۔ میں نے اس بار فوراً جھٹکے سے پلٹ کر دیکھا، اور جو میں نے دیکھا اس نے میری روح تک کو جما دیا۔ میز پر پڑی ہوئی لاش جو چند لمحے پہلے بے جان تھی، آہستہ آہستہ سر اٹھا رہی تھی۔ اس کی آنکھیں کھلی تھیں اور میری طرف ہی اس لاش کا چہرہ تھا، مگر اس لاش کی آنکھوں میں زندگی نہیں بلکہ گہری سیاہی تھی، جیسے ایک خالی خلا، کالی سیاہ۔ لاش نے ایک ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ میری طرف دیکھتے ہوئے ایک بھیانک سرگوشی میں کہا، یہ جگہ ہماری ہے، تم یہاں نہیں رہ سکتے۔ عباس بھائی، وہ منظر آج بھی میں یاد کر کے ڈر جاتا ہوں، لٹرلی۔ ابھی بھی میں جب یہ آپ سے شیئر کر رہا ہوں میری پوری باڈی کانپ گئی ہے۔ خیر اس لاش کو اس حالت میں دیکھ کر میرا پورا جسم لرز اٹھا۔ میں پیچھے ہٹنے لگا، مگر میرے پیر جیسے زمین نے جکڑ لیے تھے۔ اچانک روشنی واپس آ گئی اور لاش بالکل عام حالت میں پڑی تھی، مردہ بے جان، جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ شاید گارڈ نے جنریٹر آن کر دیا تھا، اور کچھ دیر بعد گارڈ بھی میرے پاس آ گیا۔ گارڈ نے میری حالت دیکھی اور کہا، ڈاکٹر صاحب آپ ٹھیک تو ہیں؟ میں ڈر کے مارے کانپ رہا تھا۔ میں نے گارڈ سے کچھ شیئر نہیں کیا۔ اگلی صبح میں نے اس رات کی روداد اپنے سینئر ڈاکٹرز کو سنائی۔ وہ ہنس دیے اور کہا کہ یہ نیند کی کمی یا تھکن کی وجہ سے ہونے والا وہم ہو سکتا ہے، لیکن جب میں نے نگرانی کیمروں کی فوٹیج دیکھی تو میرا دل ایک بار پھر کانپ گیا۔ ویڈیو میں صاف دکھائی دے رہا تھا کہ میں اکیلا نہیں تھا، کسی چیز کا سایہ میرے پیچھے کھڑا تھا، بالکل واضح، اور وہ مجھے گھور رہا تھا۔ اس رات کے بعد میں نے نوکری چھوڑ دی، اور کراچی کے اس مردہ خانے کی کہانی اب بھی لوگوں میں سرگوشیوں کی صورت میں زندہ ہے۔ کہتے ہیں کہ وہاں رات کے وقت آج بھی قدموں کی آوازیں سنائی دیتی ہیں، اور بعض اوقات کوئی سرگوشی میں بہت کچھ کہتا ہے۔ خیر عباس بھائی، میں ٹھیک ہوں اور آج بھی تجسس میں ہوں کہ وہ سایہ کون تھا اور باڈی کیسے موو ہوئی تھی۔ یہ میری آپ بیتی ہے جو میں نے آپ سے شیئر کی ہے۔ امید کرتا ہوں آپ میری سٹوری اپنے چینل پر ضرور شیئر کریں گے۔ اللہ نگہبان۔ بہت شکریہ آپ نے اپنی سٹوری مجھ سے شیئر کی۔ تو جی دوستوں، سٹوری پسند آئی ہو تو لائک کر دیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، اور کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ٹیک کیئر یور سیلف۔ شکریہ۔